हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो जितने भी मेरे बहन भाई इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, मैं आप तमाम लोगों के लिए आज दुआ करूंगी। और अगर आपका ये ईमान है कि जो लोग यीशु के साथ जुड़े होते हैं उनके नज़दीक कोई गम नहीं आता, उनके नज़दीक कोई परेशानी नहीं आती, उनके घरानों में कोई जादू मंत्र काम नहीं करता, जिनकी ज़िंदगी में यीशु होता है उनकी ज़िंदगी में कोई बीमारी नहीं आ सकती, उनकी ज़िंदगी में कोई लानत काम नहीं कर सकती। अगर आपका आज ये ईमान है तो खुदावंद की हजूरी में झुक जाइए। और राबालिया राजी हिंदारा खाराबिया राबालिया राजी हिलालिया रशंदारा खाराबिया। खुदावंद इस वक्त खुदावंद मैं तेरी हजूरी में झुकती हूँ खुदावंद, अपने लिए खुदावंद और अपने तमाम देखने सुनने वाले बहन भाइयों के लिए खुदावंद मैं तेरी हजूरी में झुकती हूँ खुदावंद। तो हमारा कादिर खुदा है, तू अजीम खुदा है जो जिंदगियों में बड़े बड़े कामों को करता है खुदावंद। तो अपने लोगों को छू खुदावंद, इन्हें ब्लेस कर खुदावंद, अपने पाकरू से भर खुदावंद। हर तरह की बीमारी खुदावंद यीशु तेरे नाम से जाती रहे, क्योंकि खुदावंद जिसकी ज़िंदगी में तू आ जाता है खुदावंद उसकी ज़िंदगी में बहाली आ जाती है। जिसकी ज़िंदगी में तू आ जाता है उसकी ज़िंदगी में खुशहाली आ जाती है। जिसकी ज़िंदगी में तू आ जाता है उसकी ज़िंदगी से हर तरह की मुश्किल परेशानी जाती है। जिसकी ज़िंदगी में तू आ जाता है उसकी ज़िंदगी में खुदावंद कामयाबियाँ कामरानियाँ आ जाती हैं। जिसकी ज़िंदगी में तू आ जाता है खुदावंद उसके लिए आसमान खुल जाता है। और रबालिया राजी हिलालिया रशंदारा खारा बियारा लरा बियारा खुदावंद। तो अपने लोगों को छू खुदावंद, तो अपने लोगों को रिस्टोर कर, अपने लोगों को बहाल कर। सारा डिप्रेशन यीशु तेरे नाम से जाता रहे, सारी परेशानियां यीशु तेरे नाम से जाती रहे। रुके हुए काम कारोबार यीशु तेरे नाम से बहाल हो खुदावंद। जिनके पास जॉब्स नहीं है उन्हें अच्छी जॉब से ब्लेस कर खुदावंद। जिनके पास घर नहीं है उन्हें अच्छे घरों से ब्लेस कर खुदावंद। और रिबी इंदारा खारा जी हिलाली इब्रेल बियरबा खुदावंद तेरा फजल वाला हाथ खुदावंद तेरे लोगों के लिए बढ़ जाए खुदावंद। तो अपना कुदरत वाला हाथ बढ़ा के अपने लोगों को छू खुदावंद, और कसरत की बरकत खुदावंद तो अपने लोगों के लिए जारी कर दे खुदावंद, अपने लोगों के लिए जारी कर दे खुदावंद। और राबालिया राजी हिलाली इब्रेल बियरबा खुदावंद जो बीमारी के बिस्तर पे है खुदावंद यीशु तेरे नाम से उठ खड़े हो, क्योंकि खुदावंद तू जिसे भी बीमारी के बिस्तर से उठाता है तू उसे कहता है कि उठ और अपनी चारपाई उठा के चल फिर। खुदावंद तेरे लोग खुदावंद इस वक्त खुदावंद जो इस दुआ को यीशु तेरे नाम से रिसीव कर रहे हैं खुदावंद वो तेरे नाम से हर तरह की बीमारी के बिस्तर से उठ खड़े हो। यीशु तेरे नाम से मैं हर तरह की बीमारी के बिस्तर को पाखरू की आग में जलाती हूँ। हर तरह की बीमारी के कपड़ों को यीशु तेरे नाम से पाखरू की आग में जलाती हूँ। और रबालिया राजी हिलालिया रशंदारा खारा बियारा और किब्रियंदो रोको रोबी इबालिया राजी इलालिया रबिया रबा खुदावंद तेरे रूह का जोर, तेरे रूह का मस्सा खुदावंद, तेरे रूह की कुदरत खुदावंद, तेरे रूह की ताकत खुदावंद तेरे लोगों की जिंदगियों पे मांग लेती हूँ खुदावंद। तेरे पाक फरिश्ते खुदावंद इनके घरानों में ख़ैमतन हो खुदावंद। तो इनकी हिफाजत और निगहबानी करना खुदावंद। जब रात को ये सोए खुदावंद तो किसी तरह के भी खुदावंद कोई इन्हें गंदे बुरे ख्वाब ना आए खुदावंद, कोई डरावने ख्वाब ना आए खुदावंद। अबली शरीर खुदावंद ख्वाबों में आके इन्हें तंग ना करने पाए खुदावंद, बल्कि खुदावंद तेरा पाक रूह खुदावंद अपनी कुदरत वाले कवी हाथ से खुदावंद इन्हें संभाले रखे, इनकी हिफाजत और निगहबानी करे। और भी शमंदारा खारा जी हिलाली इब्रेल बी अरबा और रकारा बी अरबा लिया जी हिलाली अरबी अरबा और रबालिया रा जोरो लोबी हिंदा रखा रबिया रबालिया रा जिहिलालिया रबिया रबा खुदावंद मैं तेरी बंदी होते हुए खुदावंद तेरे लोगों के लिए बरकत की दुआ करती हूँ, बहाली की दुआ करती हूँ खुदावंद। तू इन्हें ग्रो कर खुदावंद, तू इन्हें बढ़ा खुदावंद, ताकि खुदावंद ये तुझ में बढ़ते जाए खुदावंद। और तेरे कलाम को खुदावंद दुनिया के कोने कोने तक फैलाते जाए खुदावंद, क्योंकि खुदावंद तू शीरख्वारों के मुंह से भी अपनी इबादत अपनी प्रस्तिश लेना जानता है खुदावंद। जब तू खुदावंद अपने लोगों के मुंह को खोलेगा तो ही इनके मुंह से तेरी स्ताइश निकलेगी, तो ही इनके मुंह से खुदावंद तेरी इबादत तेरी प्रस्तिश के गीत निकलेंगे खुदावंद।
تو اپنے لوگوں کی زبان کا ذمہ لے خداوند، تو ان کے منہ پہ اپنے پاک فرشتوں کے پہرے بٹھا دے خداوند، تاکہ کوئی گندی بری بات، کوئی گالی خداوند ان کے منہ سے نہ نکلے، بلکہ خداوند جب بھی نکلے خداوند تیرے کلام کی باتیں نکلے خداوند، تو ان کے زبان کو مسا کر، ان کے لفظوں کو انوائنٹ کر خداوند، تو انہیں چھو خداوند اور برکت دے خداوند، برکت پہ برکت دے خداوند۔ اور ربا لیا راضی ہندا را کھارا بیا را لارا بیا را، اور ربا شمندورو کو روبیا ربا لیا راضی ہلا لیا ربیا ربا، خداوند تیرا قدرت والا ہاتھ، خداوند تیرا فضل والا ہاتھ خداوند ہمیشہ تیرے لوگوں کے لیے بڑھا رہے خداوند، کبھی کسی چیز کی کوئی کمی نہ آئے خداوند، بلکہ تو اپنے الہی خزانہ سے خداوند اپنے لوگوں کی ساری کمیوں کمزوریوں کو پورا کرنا خداوند، تو انہیں چھونا اور بلیس کرنا، یسوع تیرے نام سے مانگتی ہوں، آمین آمین، ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ۔ خداوند آپ کو برکت دے، اور میرا ایمان ہے کہ اگر آج ایمان کے ساتھ آپ نے خداوند کی حضوری سے اپنی برکت کو، اپنی شفا کو ریسیو کیا ہے، تو خدا نے آپ کو وہ شفا دے دی ہے، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ اعتقاد رکھو کہ جو کچھ تم نے دعا میں مانگا وہ تمہیں مل گیا اور وہ تمہیں مل جائے گا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو کچھ تو زمین پہ باندھے گا وہ آسمان پہ بندھے گا، اور جو کچھ تو اس زمین پہ کھولے گا وہ آسمان تیرے لیے کھولے گا۔ اگر آج آپ نے اپنی بحالی کے دروازوں کو اس زمین پہ کھولا ہے تو وہ آسمان پہ آپ کے لیے کھل گئے ہیں۔ آپ نے شک نہیں کرنا، بلکہ خداوند پہ ایمان رکھنا ہے، خداوند پہ توکل رکھنا ہے، خداوند پہ بھروسہ رکھنا ہے کہ اس نے آپ کو بحال کر دیا ہے۔ اس نے ہر طرح کی مشکل، ہر طرح کی پریشانی کو، ہر طرح کے ڈپریشن کو، ہر طرح کی بیماری کو آپ کی زندگیوں سے نکال باہر پھینکا ہے، کیونکہ جس کی زندگی میں یسوع آ جاتا ہے اس کی زندگی میں بحالی آ جاتی ہے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو، پریز دا لارڈ، ہاللیلویہ۔ خدا آپ کو برکت دے اور اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے۔ اور اگر آپ کی کسی قسم کی کوئی بھی پریئر ریکویسٹ ہے تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے اپنے نام کے ساتھ بتا سکتے ہیں، تاکہ پھر میں آپ کے نام کے ساتھ آپ کے لیے دعا کروں۔ آپ نے اپنی سچویشن بھی بتانی ہے، اگر آپ بیمار ہیں، کام کاروبار رکا ہوا ہے، کوئی مشکل پریشانی ہے، تو آپ نے جب کمنٹ کرنی ہے تو کمنٹ باکس میں آپ نے یہ چیزیں مجھے بتانی ہے، تاکہ نہ صرف میں آپ کے لیے لائیو ویڈیو پہ پریئر کروں، بلکہ میں اپنی پرسنل پریئر میں بھی آپ کا نام لکھوں اور آپ کے لیے دعا کروں۔ گاڈ بلیس یو، ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں، اور جیسے جیسے خداوند آپ کو توفیق دے، خداوند کی خدمت کے کام کو کرتے رہیں۔ آمین۔